Hello guys, welcome back to our channel. My name is Manu. My name is Mani. And you're watching दिल Dil से Se रिएक्ट। React. तो गाइस आज हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इस्लामिक टॉपिक के ऊपर रिएक्ट करने वाले हैं, क्योंकि हमारे जितने भी नॉन मुस्लिम भाई हैं, हम जैसे हिंदू भाई हैं, बिल्कुल। उनको इस्लाम के इस टॉपिक के बारे में बहुत ज़्यादा गलत फहमी और इसको लेकर मजाक भी उड़ाया जाता है। तो आज हम इसी मिसकंसेप्शन को दूर करने के लिए ये वीडियो के ऊपर रिएक्ट करने वाले हैं। हलाला क्या होता है, हलाला किसे कहते हैं, तलाक के बाद हलाला कैसे होता है, क्या हम बिस्तरी करना जरूरी होता है आफ्टर हलाला। तो ये दो वीडियो हैं, एक मौलाना जी है, मौलाना अमीनुल कादरी जी आई थिंक, और दूसरे जो मौलाना है उनका नाम है सैयद आलम शौरी, उनका ऐसे ही नाम है कुछ। तो ये दो मौलानाज ने एक मौलाना जी ने बताया है कि हलाला होता क्या है, दूसरे ने बताया कि एक्चुअल हलाला क्या है, कि इसमें गलत क्या है, क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। तो गाइज बिना देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। अच्छा, लोग जो है 3 तलाक देते हैं, 3 तलाक के बाद कोई रास्ता नहीं है तो हलाले की बात आती है। हलाला पूरी दुनिया में मौजूए सुखन है, टीवी चैनलों पर और लोगों के दरमियान। ये हलाला क्या है? सबसे पहले गलत फहमी का इजाला करूं, हलाला वो है जिसके मुतालिक अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हलाला करने वाला, हलाला कराने वाला, हलाले पर गवाह रहने वाला, इन सब पर अल्लाह और सारे फरिश्तों की लानत है। अच्छा, आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं हलाला ये है कि जैसे कोई नर जानवर को यानी सांड को, ऊंट को किसी ऊंटनी से जुफ्ती कराने के लिए लेकर के जाए, हलाला करने वाले का हाल ये होता है। अच्छा, ये हलाले की हैसियत है। जिस हलाले के मुतालिक इस्लाम ने कहा है, कुरान जिसे कहता है सूरतुन निसा में, वो क्या है? वो क्या है? अच्छा, लोग ये भी कहते हैं 3 तलाक शौहर दे और जुल्म बीवी पर हो, ये कैसा कानून है? सही बात है। आपको बताया ही नहीं गया हलाला जिसको इस्लाम कहता है वो क्या है। तुमने जो मालेगांव और अपने वतन में देखा वो है। यहां तो हालात ये हैं कि अगर किसी शरीफ घराने की औरत को तलाक दे दिया गया तो बाज़ाब्ता तौर पर अंधे और ऐबी लोग 5,000, 10,000, 50,000 पे खरीदे जाते हैं और उनको कहा जाता है कि बस तुम्हें एक कमरे में साथ रहना है और उसके बाद सुबह को निकल आना है, हो गए हलाल। अस्तगफिरुल्लाह, इन सब लोगों पे लानत है। हाँ, ये तो गलत है यार। एक शख्स की बीवी को तलाक दिया गया, फिर उसने किसी के साथ निकाह किया, लेकिन दोनों के दरमियान मियां बीवी वाले ताल्लुकात कायम नहीं हुए। वो औरत अल्लाह के रसूल की बारगाह में कहा, ऐसा हुआ क्या अब मैं अपने पहले शौहर से निकाह कर सकती हूँ? हुजूर ने फरमाया नहीं। मेरे रसूल ने कितनी हया के पर्दे में कहा, जब तक कि तेरा शौहर तेरी लज्जत न चख ले और तू उसकी लज्जत न चख ले, उस वक्त तक तू पहले शौहर के साथ निकाह नहीं कर सकती। अच्छा, कुरान ने जो हलाला बताया है वो क्या है? वो ये है कि कोई शख्स अपनी बीवी को तलाक दे, तलाक देने के बाद दोनों के मामलात खत्म हो जाएं। अब ये बीवी किसी दूसरे शौहर के साथ इस नीयत से निकाह करे कि मुझे सारी जिंदगी रहना है। अच्छा, क्योंकि निकाह का मतलब ये है सारी जिंदगी के लिए अहद बांधा जाए। अगर कोई इस एग्रीमेंट पे निकाह करे कि हम 50 साल के लिए निकाह करते हैं, तो भी निकाह होगा ही नहीं। अच्छा, निकाह मुतय्यना मुद्दत के लिए नहीं हो सकता। जब 50 साल के लिए एग्रीमेंट किया जाए तो निकाह नहीं होता, तो एक रात के लिए जो निकाह होता है वो कैसे हो? वो कैसे हो सकता है? सही बात है। इसीलिए अल्लाह के रसूल ने लानत की है। लोगों, तलाक देने से पहले सोचो और तुम इस तरह के हीले न बनाओ, वरना तबाह हो जाओगे। अल्लाह के कानून के साथ खिलवाड़ न करो, वरना तबाह हो जाओगे। 3 तलाकें देकर हीले बनाकर अपने घरों में रखते हो। उठाकर हदीस देखो, अब्दुल्ला इब्ने मसूद कहते हैं, मैंने अपने रसूल से सुना है कि करीब क़यामत एक दौर आएगा कि लोग पक्की पक्की तलाकें देकर अपनी मुतल्लका को अपने घरों में रखेंगे और उनसे बच्चे पैदा होंगे, और जितने बच्चे पैदा होंगे वो जिना की पैदावार होंगे। तो गलत होगा सारा। जब पैदावार जिना की होती है तो शराफत की उम्मीद कहां से इन्हें रखी जाए? सही बात है। और याद रखें, जो आजकल दुनिया के अंदर बेअदब लोग हो रहे हैं ना, इसलिए कि जो हलाली बेटा होगा वो कभी वो काफिर तो हो सकता है,
بے ادب نہیں ہو سکتا. اور بے ادب وہی لوگ ہوتے ہیں جن کے خون کے اندر شرافت نہیں پیدا ہوتی. تو یاد رکھیں وہ دور آ گیا, دیکھ لو اپنی آنکھوں سے کہ اللہ کے حبیب نے, غیب دا نبی نے آج کی سروے رپورٹ حدیث میں پیش کی تھی, اور استاذ الامہ ابن عباس کہتے ہیں کہ لوگ 3 طلاقیں دے کر بھی گھر میں رکھیں گے. رکھ رہے لوگ. یہ دنیا تو 2 دن کی ہے, کب تک جیو گے, کب تک رہو گے؟ اللہ کے قانون کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہو اور اس پر قرآن اور حدیث کی اپنی طبیعت کے مطابق دلیلیں پیش کرتے ہو. اپنی مرضی سے توڑ مروڑ. اگر قوم کی مرضی کی بات کرنا ہے, کل اللہ کو منہ دکھانا ہے, رب کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے, تو حلالہ قرآن نے یہ بتایا کہ کوئی بیوی طلاق پانے کے بعد ہمیشہ کی نیت سے کسی کے ساتھ نکاح کرے, پھر اس کے ساتھ رہے, لیکن ان کے درمیان نہ بنے, اور اب دوسرا شوہر بھی طلاق دے دے. تو عدت گزارنے کے بعد اب اگر وہ چاہیں تو اپنی مرضی سے پہلے شوہر کے ساتھ نکاح کر سکتی ہے. اس میں کس پر ظلم ہے؟ صحیح بات ہے, یہ تو بہت اچھی چیز ہے. ہاں, لیکن بتایا غلط جاتا ہے. بتائی جاتی ہے کہ ایگریمنٹ نہ کیا جائے, یعنی جو ٹائم مقرر کیا جا رہا ہے اس کا ذکر نکاح میں نہ کیا جائے, تو اس کو بھی ائمہ ثلاثہ نے مکروہ قرار دیا ہے. اور امام اعظم ابو حنیفہ نے کہا گناہگار تو ہوگا لیکن جو ہے وہ حلالہ ہو جائے گا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, تو یہ چیز کہ طلاق شوہر دے اور حلالے کے لیے بیوی چلی جائے, یہ ظلم نہیں ہے. ایک بات آپ سے کہتا ہوں, توجہ فرمائیں. ایک باغیرت شوہر اگر اس کی بیوی کو صرف کوئی دیکھ لینا تو اس کا پورا دن بے قراری میں گزرتا ہے کہ میری بیوی کو کسی نے غلط نظر سے دیکھا. صحیح بات ہے, بالکل. باغیرت شوہر کی اپنی طبیعت ہوتی ہے کہ کوئی غلط نظر سے دیکھے تو اسے برداشت نہیں ہوتا. آپ بتائیں اگر باغیرت شوہر کی بیوی کو کوئی غلط نظر سے دیکھے تو اس سے برداشت نہیں ہوتا, تو جس کی بیوی جس کے ساتھ رہی ہو برسوں تک, اگر وہ کہیں جائے تو اس وقت اس پر کس طرح غموں کے پہاڑ ٹوٹتے ہوں. صحیح بات ہے. تو گویا کہ یہ سزا شوہر کے لیے ہے, اور وہ بھی کس جو ہے وہ لطافت کے ساتھ ہے, کس قدر پاکیزگی کے ساتھ ہے. تو پہلے تو طلاق مت دو تاکہ حلالہ کی نحوست سے بچ سکو, اور اگر طلاق ہو گئی ہو تو جو قرآن طریقہ بتاتا ہے, لوگ کہتے ہیں پنچایت, لوگ کہتے ہیں سردار, ہم پنچایت اور سردار کی عظمت پر سر تسلیم خم کرتے ہیں, لیکن اکثر جو لوگ فیصلہ کرنے بیٹھتے ہیں انہیں قرآن اور حدیث کی معلومات نہیں ہوتی, اور لوگ منہ دیکھ کر اکثر فیصلہ کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ سب ایسا کرتے ہیں, رشوتوں کا بازار گرم ہوتا ہے, یہ سارے معاملات ہوتے ہیں. اس لیے ہر بندہ اللہ سے ڈرے اور اسلام کے قانون کے ساتھ کھلواڑ نہ کرے. اللہ نے جو قانون دیا ہے وہ ہمارے فائدے کے لیے دیا ہے. کوئی عمل کرے تو اس کا خود کا فائدہ ہے, عمل نہ کرے اللہ کا کوئی نقصان نہیں. اللہ کسی کے ساتھ غلط نہیں کرتا یار, یہ تو خود ہی لوگوں نے ایک دوسرے کے حقوق اپنی طرف سے کر دیا. طلاق سے بچو, اور اپنی بیویوں کے ساتھ رشتہ ہو جانے سے پہلے جیسے تم نکاح کے مسائل سیکھتے ہو, علماء کے پاس جا کر نکاح سے پہلے طلاق کے مسائل بھی سیکھو. طلاق مذاق میں بھی ہو جاتی ہے, طلاق غصے میں بھی ہو جاتی ہے, طلاق شراب کے نشے میں بھی ہو جاتی ہے, طلاق جو ہے وہ لکھ کر دینے پر بھی ہو جاتی ہے. فون پر بھی اگر کوئی طلاق دے اور اس سے جب پوچھا جائے کیا فون پر تم نے طلاق دی تھی, اگر وہ اقرار کر لے تو بھی طلاق ہو جاتی ہے. اس لیے لوگوں بہت محتاط رہو, اور پھر تم نے طلاق کو کھیل سمجھ رکھا ہے. تمہیں بیوی دوسری مل سکتی ہے, تمہاری بیوی کو شوہر دوسرا مل سکتا ہے, لیکن وہ ننھے معصوم بچے, انہوں نے کیا قصور کیا ہے تمہارا, انہوں نے کیا بگاڑا ہے تمہارا. کل قیامت کے دن یہ ننھی معصوم جانے جو طلاق کے بعد ہوٹل پر پچری کرنے پہ مجبور ہوتے ہیں, ننھی سی معصوم جانے تراشن کرنے پہ مجبور ہوتے ہیں, کسی کے گھر بچہ مزدوری کرنے پہ مجبور ہوتے ہیں. یاد رکھیں چوزے بھی بغیر مرغی کے پل جاتے ہیں, بچے بھی پل جاتے ہیں, لیکن جن کے سرپرست ہوتے ہیں ان کی تادیب ہوتی ہے, انہیں ادب سکھایا جاتا ہے, انہیں علم سکھایا جاتا ہے. طلاق پانے والی ماں اپنے بیٹے کو, اپنے بچوں کو کبھی تراشن پہ بھیجتی ہے, وہ کیا کرے, اس کے پاس کوئی چارہ نہیں, کبھی گلاس دھونے بھیجتی ہے, کبھی کسی کے گھر جھاڑو دینے بھیجتی ہے. او ظالم باپ, ایک باپ کے لیے تو میرے رسول نے فرمایا
दुआ वालिदिही लिवलदिही कदवा लकुम, कि तुम्हारे बाप की दुआ तुम्हारे हक में ऐसी है जैसे नबी की दुआ उम्मती के लिए हुए होती है। एक बाप, सच्चा बाप वो है सिर्फ बच्चों का मुंह देखकर हर कड़वा घूंट पी ले। सच्ची माँ वो है जो अपने बच्चों का मुंह देखकर हर कड़वा घूंट पी ले। माँ वो है जो अपना पूरा शबाब कुर्बान कर दे अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए। आज जुल्म है, कल राहतें होगी, आज तकलीफ है, कल इत्मीनान होगा। अल्लाह अकबर। तो अब दूसरे मौलाना जी बताएंगे अपनी वीडियो में कि तलाक के बाद हम बिस्तरी करना क्यों जरूरी है, क्या यह सच में जरूरी है, और रियल हलाला एक्चुअल में है क्या, और लोगों ने कैसे हलाला को बदनाम किया है फालतू में। तो गाइस देखते हैं वीडियो को। तलाक के बाद जो हलाला होता है, क्या उसमें औरत के साथ हम बिस्तरी करना भी ज़रूरी होती है? प्लीज़ बताइए। देखिए, जब कोई शौहर किसी औरत को तलाक दे देता है तो ये फतवा जारी किया जाता है कि औरत को चाहिए कि वो हलाला कराए। और फिर हलाले का क्या कॉन्सेप्ट है कि वो हलाला इस तरह से होता है कि वो औरत जो है वो किसी दूसरे से निकाह करे, फिर 1-2 दिन वो उसको अपने साथ रखे, फिर उसके बाद वो हम बिस्तरी करे, फिर उसके बाद वो तलाक दे, फिर उसके बाद वो पहले शौहर से निकाह करे। ये जो हलाले का कॉन्सेप्ट आजकल बताया जा रहा है ना, ये हलाला नहीं हरामा है, हरामा। इस्लाम में ये हलाले का तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। अच्छा। हलाला क्या चीज़ है? लोगों ने इसको इतना बदनाम कर दिया है, और इसको भाई जिस अंदाज में मैंने आपको पहले बताया कितनी बुरी चीज़ लग रही है कि यार ये कौन सी बात है कि शौहर ने तलाक दी, अब ये सजा इतनी खतरनाक औरत को मिल रही है कि वो अपने पहले वाले शौहर से निकाह करने के लिए किसी दूसरे से निकाह करे, फिर उसके बाद शर्त ये है कि हम बिस्तरी भी करें। बगैर हम बिस्तरी के हलाला जायज़ नहीं होता, ये पहले समझ लीजिए। तो हम बिस्तरी भी करें और फिर वो भी तलाक दे, फिर अपने शौहर से निकाह करे, तो इतनी बड़ी सजा औरतों को क्यों मिलती है? ये इस्लाम में ऐसा ये कॉन्सेप्ट क्यों है? मैं समझाता हूँ क्यों है, मैं बताता हूँ कि ये बात क्या है। मैं बताता हूँ कि ये हराम, ये जो हलाले के नाम पे चल रहा है, ये हलाला नहीं, ये हरामा है। बकवास करते हैं मौलवी, बकवास करते हैं लोग, और इस तरह के फतवे देने वाले कि बस इस तरह से यूं कर लो और तुम्हारा हो जाएगा। ये हरामकारी करवा रहे हैं उलमा और मौलवी सब मिलकर। अच्छी तरह से समझो, कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया अत-तलाक़ु मर्रतान, तलाक़ें 2 हैं। फ़इन तल्लक़हा, अगर कोई तीसरी तलाक दे दे तो फला तहिल्लु लहू मिन बादु हत्ता तनकिहा ज़ौजन गैरा, तो उसके लिए, शौहर के लिए जायज़ नहीं है वो बीवी उसको जिसको तीसरी तलाक दे दी। कब तक? हत्ता तनकिहा ज़ौजन गैरा, यहाँ तक कि वो दूसरे मर्द से निकाह ना कर ले। ये इस्लाम ने, कुरान ने हमें हुक्म दिया था। इससे ही लोगों ने हलाला और हरामा निकाल लिया, हलाला के नाम पे हरामा करवा रहे। ये क्यों है? देखो, इस्लाम ने तलाक का एक तरीका बताया था कि जब कोई शौहर बीवी में पटरी ना खाए ना, तो शौहर को चाहिए कि उसको समझाए, नहीं मान रही है, और कोई शरई उज़्र आ जाए, शरई बुनियाद पर वो उसको तलाक दे सकता है, उससे जुदा कर सकता है। तलाक का कॉन्सेप्ट है क्यों? ताकि एक दूसरे को कत्ल ना करें, एक दूसरे को मारे ना, एक दूसरे को जहर ना दें। क्योंकि अगर तलाक का कॉन्सेप्ट ना होता तो एक दूसरे से अलग होने का कोई तसव्वुर ही नहीं होता। तो क्या करते? अगर पटरी नहीं खा रही है तो एक दूसरे को मारते, जहर दे के एक दूसरे से, फिर यही होता। तो इस्लाम ने कहा है कि एक दूसरे को मारने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अगर एक मौका ऐसा आ जाए कि पटरी नहीं खा रही है तो फिर एक दूसरे को तलाक देकर जान छुड़ाओ। शौहर को चाहिए बीवी को तलाक दे दे, वो अपनी ज़िंदगी गुजारे, ये अपनी ज़िंदगी गुजारे। और तलाक देने का भी इस्लाम ने कितना खूबसूरत तरीका बताया था कि पहले एक तलाक दे, फिर इंतज़ार करे, और इंतज़ार करे 1 महीना, फिर दूसरे हैज़ में, दूसरे पीरियड में फिर दूसरी तलाक दे, फिर तीसरे पीरियड में तीसरी तलाक दे, यानी 3 महीनों में शौहर बीवी को तलाक दे। इस तरह से ये तरीका इस्लाम ने बताया था। 3 महीने का पीरियड। तो बताओ, अगर कोई इंसान इतनी सोच समझ के 3 महीने में 3 तलाकें दे रहा है, तो क्या वो बाद में रोएगा? वो बाद में पछताएगा? क्या वो चाहेगा कि हमारी इसी औरत से दोबारा शादी हो जाए? नहीं चाहेगा। क्या वो औरत चाहेगी कि ऐसे शौहर के पास हम दोबारा जाएंगे? 3 महीने लगातार सोच समझ कर जब एक दूसरे को छोड़ा है, एक दूसरे से अलग हुए, कभी नहीं चाहेंगे। तो इस्लाम ने ये तरीका बताया था। अब हम क्या कर रहे होते हैं, आजकल नौजवान एक बार में 3 सैकड़ों तलाकें दे देते हैं। होती 3 है, देता 100 है। जाओ मैंने तलाक दी, 50 बार कहता है। फिर बाद में आता है मौलवियों के पास, मौलाना साहब, मुफ्ती साहब बताइए क्या करें, हमने तलाक दे दी। तो अब औरत को चाहिए कि ऐसे उल्लू के बट्टे शौहर के पास रहे ही ना,
وہ کہے کہ ابے تُونے ایک پل میں ہماری ساری قربانیوں کو بھلا دیا, تُونے ہمارے کپڑے دھونے سے لے کر بچوں کی خدمت کرنے سے لے کر کھانا بنانے سے لے کر گھر کے تمام کاموں کو کرنے کے باوجود, تجھ سے وفا کرنے کے باوجود تو نے ہماری ذرا سی غلطی پر تو نے فوراً اپنے آپ سے ہمیں الگ کر دیا. ہم ایسے کمینے شوہر کے ساتھ رہیں گے ہی نہیں. اس عورت کو تو یہ چاہیے, عورت رو کیوں رہی ہے اس شوہر کے پاس جانے کے لیے؟ اس الو کے بٹے شوہر کو تو دھکا مار کے عورت چھوڑ دے کہ جا, تو لعنت ہو تجھ پر, ہم تیرے ساتھ اب نہیں رہ سکتے, تو نے ایک لمحے میں ہم سے سارے رشتے توڑ دیے. تو اب عورت بھی رو رہی ہوتی ہے کہ نہیں ہمیں اس کے پاس جانا ہے. تو اسلام نے تو یہ کہا تھا کہ دیکھو جب شوہر طلاق دے دے, اب چاہے وہ طریقہ تو یہ ہے کہ 3 مہینے میں 3 طلاق دے, لیکن اگر وہ ایک بار میں بھی تینوں طلاقیں دے دے گا تو تینوں ہو جائیں گی. اب کیا ہے کہ اب وہ اپنی زندگی گزارے, وہ اپنی زندگی گزارے. اب اسلام نے کہا تھا کہ بھائی اگر وہ ایک دوسرے طلاق ہو گئی, اب اس کے بعد بیوی سے ڈائریکٹ تم نکاح نہیں کر سکتے. اگر اسلام یہ کہہ دیتا نا, اسلام نے یہ حکم دیا ہوتا کہ چلو اگر تم نے طلاق دے دی تو جاؤ شام میں دوبارہ سے نکاح کر کے پھر لے آؤ, تو کیا ہوتا آپ کو پتا ہے؟ روزانہ سینکڑوں طلاقیں ہوتی. پھر آدمی کہتا یار غصہ آیا, اس نے طلاق دی, گھر بھیجا, 2 مہینے بعد گیا پھر بلا لایا, 10 دن بعد گیا پھر بلایا لایا. اسلام نے کہا یہ بچوں کا کھیل طلاق نہیں ہے, بلکہ جب طلاق دو گے یہ آخری بالکل کانسیپٹ ہے کہ آخری چارہ, اس کے بعد کچھ نہیں بچتا ہے. اب کیا ہے, اسلام نے کہا کہ بھائی وہ تمہیں شوہر کو بیوی سے مطلب نہیں, بیوی کو شوہر سے مطلب نہیں. اب بیوی اپنی زندگی جیے, شوہر اپنی زندگی جیے. تو اب بیوی کو چاہیے دوسرے مرد سے نکاح کر لے. تو اب پہلا شوہر ڈائریکٹ نہیں کر سکتا. اسلام نے کہا کہ اگر کرنا چاہتا ہے تو وہ دوسرا شوہر بھی اگر کبھی چھوڑ دے تو وہ پہلا والا شوہر اس سے نکاح کر سکتا ہے. ہو کیا رہا ہے کہ دوسرا نکاح جو حلالے والا نکاح کرایا جاتا ہے نا, وہ یہ اس طرح سے کرایا جاتا ہے بھیا کر لو اگلے دن چھوڑ دینا. اسلام نے یہ تھوڑی بتایا تھا کہ اگلے دن چھوڑ دینے کے لیے تم نکاح کرو, نکاح کو کھلواڑ بناؤ. اسلام نے تو کہا تھا کہ وہ تو اس سے پٹی نہیں کھائی, طلاق ہو گئی, دوسرے شوہر سے کر لو, اب دوسرے شوہر کے ساتھ رہو, زندگی بسر کرو. بڈھے ٹھنڈے ڈھونڈے جا رہے ہوتے کہ کوئی بڈھا مل جائے جس سے ہم حلالہ کروا دیں. لعنت ہے ایسے لوگوں پر, اسلام نے ایسے لوگوں پر لعنت کی ہے. چاہیے یہ ہے کہ اس سے بھی ہینڈسم خوبصورت اسمارٹ لڑکا تلاش کیا جائے, اس کے ساتھ لڑکی پھر ساری زندگی رہے. اسلام نے کہا تھا کہ اگر پھر وہ بھی کبھی چھوڑ دے, ہوتا ہے نا کہ دوسرے مرتبہ بھی دوبارہ بھی طلاق ہو گئی, تو لڑکی اپنے پہلے والے شوہر سے نکاح کر سکتی ہے. ڈائریکٹ طلاق کے بعد اسی سے نکاح نہیں کر سکتی. اتنا خوبصورت اسلام کا یہ تصور تھا جس کو مولویوں نے, لوگوں نے اور غلط مفتیوں نے فتوے دے دے کر حلالے کو حرامہ بنا دیا. اور وہ جو اسلام میں جس کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے, اس طرح سے حلالے کو حرامے کے طور پر نکاح کرا کے عورتوں کو جائز کیا جا رہا ہے. یہ سارے مولوی قیامت کے دن پکڑے جائیں گے, اور ان طریقے کو فالو کرنے والے جو غلط ہے وہ غلط ہے, ضرور گرفت ہوگی. تو گائز آج ہمیں فرسٹ ٹائم پتہ چلا کہ ریئل حلالہ ہوتا کیا. مطلب ہندوازم میں, مطلب ہم جیسے ہم نے تو چلو ویڈیو کر لی ہے تو ہمیں تو پتہ لگ گیا ہے, لیکن اور بھی جتنے بھی ہندو ہیں یا نان مسلم ہیں اور جتنے بھی سکھ ہیں ان کو پتہ نہیں ہے. اسی کارن وہ جیسی سنی سنائی باتوں کے اوپر وشواس کر لیتے ہیں اور مذاق اڑاتے ہیں. حلالہ کا بہت زیادہ مذاق اڑایا جاتا ہے, لیکن اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد یہ غلط فہمی دور ہو جائے گی, کیونکہ ریئل حلالہ جو قرآن میں بتایا گیا نا وہ تو بڑا صحیح چیز ہے یار, وہ بہت صحیح چیز ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ اگر آپ کے شوہر اور بیوی کی آپس میں نہیں بن رہی ہے تو آپ ایک بار میں 3 طلاق نہیں دے سکتے ہو, پہلی بات. بٹ اگر آپ نے دے دیے پھر بھی 3 بار, تینوں طلاق ایک بار میں, ویسے 3 منتھ کے انٹرول میں ہوتا ہے. پہلے منتھ, پھر اگر پھر بھی بات نہیں بن رہی پھر دوسرے منتھ, پھر تیسرے کے اس لیے کنسیپٹ ہے کیونکہ اگر کوئی بندہ 3 طلاق دینا چاہتا ہے نا تو پہلے مہینے وہ سوچے شاید دوسرے مہینے بات بن جائے, تو وہ دوسرے مہینے پھر موقع دے اپنی پتنی کو, یا پتی کو موقع دے, جتنی بھی تھوڑی کوشش کرے رشتے کو مطلب سمیٹنے کی. اگر پھر بھی بات نہ بنے تو تیسرے مہینے تیسرا طلاق دے. ایسے ہوتا ہے. اگر سوچ سمجھ کے 3 مہینے بعد بھی وہ طلاق دے دیتا اور یا بائی چانس کوئی 3 بار ایک ساتھ طلاق دے دیتا, جو کہ ویسے ہے نہیں قرآن کے اکارڈنگ, بٹ دے دیا, تو وہ دوبارہ اس سے شادی نہیں کر سکتا. ہاں تو نہیں, وہ ایک مولانا جی جو مدری صاحب تھے, جو عالم جی تھے, انہوں نے اچھی بات بولی. مولانا جو امین جی تھے, انہوں نے بھی اچھی بات بولی کہ اگر کوئی سوچ سمجھ کے 3 طلاق دے رہا ہے, کیوں جانا اس کے پاس. 3 مہینے اگر سوچ کے اس نے اپنی پتنی کو 3 مہینے کے انٹرول میں طلاق دیا,
तो भाई उसने कुछ सोच समझ के तलाक दिया, इसका मतलब वो ना अपनी पत्नी के साथ रहना चाहता है, ना पत्नी अपने पति के साथ रहना। उन दोनों ने पूरा मन बना लिया है, ना वो कभी उनका मुंह देखेगी जिंदगी भर, ना वो देखेगा। तो अगर वो उसकी शादी पर दूसरी शौहर के साथ हो गई, किसी और के साथ वो शादी करे, अपनी जिंदगी बिताए। हाँ। कुरान में ये लिखा हुआ है कि एक तलाक के बाद अगर दूसरी शादी होती है, वो अपनी लाइफ टाइम उन्हीं के साथ, सेकंड हस्बैंड के साथ अपनी लाइफ बिताए। बाय चांस सेकंड हस्बैंड भी छोड़ दे, कई बार होता है कि सेकंड डिवोर्स हो जाता है, तलाक हो जाता है, तो वो फर्स्ट हस्बैंड के पास वापस इनडायरेक्ट वे से निकाह कर सकती है। लेकिन हो क्या रहा है, बदनाम क्यों है हलाला? इसलिए बदनाम है, कुछ मुस्लिम ने ये चीज की हुई है कि हलाले के नाम पे वो क्या करते हैं कि बुढ़े कोई ढूंढ लेते हैं, या कोई ऐसा बंदा ढूंढ लेते हैं कि भाई तू 2 दिन रख के बस छोड़ दियो। वो जो ये देखो, ये जो इन्होंने चीज बोली ना, वही चीज सबसे गलत हो रही है इस्लाम में, जो हलाला की हो रही है। क्योंकि कुरान शरीफ में तो ऐसा लिखा ही नहीं, जैसा कि मौलाना साहब ने बताया, कुरान में ये तो बोला ही नहीं गया कि आप यार, ये तो देखो मैं सही बताऊं, ये हरामा है, ये हलाला नहीं है। दुनिया की किसी भी स्त्री के साथ, किसी भी औरत के साथ ये बहुत ज्यादा ज्यादती है, और अल्लाह पाक कभी भी किसी औरत के साथ ज्यादती नहीं करेंगे, ना नबी पाक करेंगे, क्योंकि औरतों को बड़े हुकूक दिए गए हैं यार इस्लाम में, इतना ऊंचा दर्जा दिया गया। तो इनसे तो हलाला के ऊपर, मतलब हलाला के लिए ये ऐसा क्यों करेंगे? तो इसका मतलब क्या है, कमी कुरान में नहीं है, कमी लोगों में है, जो अपने सिर्फ मतलब के लिए चीजें कर अपने मतलब के लिए, या कुछ टाइम के, मतलब ये लगा लो कि भाई जान जैसे कहते हैं ना, कई बार गुस्से में दे दिया, हमें दोबारा निकाह करना है, तो अगर ऐसा होता तो रोज ही निकाह हो रहे होते, तो रोज ही तलाक हो रहे होते, रोज हलाला हो रहा होता है, तो निकाह हो रहे होते शाम को। देखो मैं एक चीज बोलना चाहता हूँ, एक यार जिस भी औरत के साथ हलाला होता है, और सोचो उसके पति ने पहले ने भी उसको छोड़ दिया, वो बेचारी को पहले तो अपने पति का गम नहीं भूलता कि यार पति ने मेरे को शौक दे दिया, एकदम से 3 तलाक दे दिए, वो बेचारी उस गम से नहीं गुजर पाती। उसके कस्में वादे, जो उसके परिवार के लिए उसने सैक्रिफाइसेस किए, वो सारा पति, उसके बच्चों को पाला, सब अच्छा कुछ चलो किया। उस पे भी आते हैं। फिर वो बेचारी उस गम में दूसरे पति के पास जाती है, दूसरा पति उसका मतलब वो करता है, पता नहीं यूज ही बोल सकते हैं, क्योंकि बेचारी का मन भी नहीं मान रहा होता, पर उसको मजबूरी में दूसरी शादी करनी पड़ती है। अब भाई अगर उसको शौहर के पास दोबारा, अगर उसका दिल नहीं मान रहा कि उसको अपने शौहर के पास आना है, तो वो क्या करेगी बेचारी, दूसरे पति के साथ फिजिकल रिलेशन बनाएगी, आफ्टर दैट वो हलाला माना जाएगा, फिर वो पहले के पास आएगी। तो भाई यार ये तो बहुत ज्यादती है किसी भी लेडीज के साथ। अच्छा, मौलाना अमीनुल कादरी ने कितनी अच्छी बात बोली कि सोचो यार, अगर पहले पति से तुम्हारे बच्चे ऑलरेडी हैं, तो उन बच्चों के साथ कितनी क्या गलती, वो बेचारे वो तो यतीम हो गए ना। उन्होंने, एक बच्चा अपनी माँ के बिना कभी रह सकता है? कभी नहीं रह सकता, और या अपने बाप के बिना भी नहीं रह सकता हो। तो यार बच्चों का क्या कसूर है इसमें? तो मैं तो यही बोलता हूँ कि हलाला, चलो जो भी कुरान में लिखा है वो उस हिसाब से होना चाहिए, बाकी तो तलाक की मैं बोलता हूँ नौबत आनी नहीं चाहिए। आपने अगर शादी की है उनसे, किसी से भी, तो चाहे तन मन धन से करो ना। देखो मिसअंडरस्टैंडिंग, लड़ाई झगड़ा हर रिश्ते में होता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी को बलि का बकरा बना दो किसी चीज के लिए। तो मुझे तो नहीं लगता कि चाहे कोई मुस्लिम है चाहे हिंदू है, तलाक होने चाहिए। मैं भी इनकी बात से पूरी तरह एग्री करता हूँ कि लेडीज के साथ इतनी नाइंसाफी नहीं होनी चाहिए कि यार चलो, हस्बैंड्स को भी समझना चाहिए कि अगर यार हस्बैंड वाइफ दोनों को, मतलब मैं तो ये बोलता हूँ दोनों को ही समझना चाहिए, क्योंकि देखो ये जो पूरी लाइफ उनको दोनों को स्पेंड करनी है, तो जब वो शादी करें तो उससे पहले एक दूसरे को समझ लें अच्छे से, फिर उसके बाद शादी करें। वो इससे क्या होगा, तुम्हें भाई तलाक की नौबत नहीं आएगी, तुम्हारा इतना प्यार हो जाएगा आपस में, तुम एक दूसरे के बिना रह नहीं पाओगे। बिल्कुल। हस्बैंड तो अपनी वाइफ को ढूंढता है सारा दिन, जब काम से ऑफिस से घर आता है कि यार मेरी वाइफ मेरे को मिल जाए, उसको देख के उसको सुकून मिलता है। तो भाई हस्बैंड भी क्यों उसको तलाक देना चाहेगा? तो होता में भी तलाक इसीलिए है क्योंकि लोगों की बनती नहीं है आपस में। तो भाई टॉलरेंस, ये बना भी रूल इसीलिए था कुरान में कि बने ना किसी की, नहीं तो मारेंगे, कूटेंगे, उससे बेटर है कि तलाक दे दो, इससे बेटर है कि तलाक दे दो।
اور حلالہ کا کنسیپٹ بھی بڑا اچھا کنسیپٹ تھا یہ کہ دوسرے مرد کی پرمیشن ہونی چاہیے پھر آپ دوبارہ واپس آ سکتے ہو. لیکن بھائی اب تو ایک ایک رات کے لیے عورت کسی دوسرے ہسبینڈ کے ساتھ رہتی ہے تو بیچارے کو پھر پہلے کے پاس آنے کے لیے کیا کیا کروانا پڑتا ہے, تو یہ غلط ہے. اسی بات کا فائدہ پھر نان مسلمس اٹھاتے ہیں اور مذاق اڑاتے ہیں کہ دیکھو ہم بھی جب یہ ریئیکشن ویڈیوز نہیں کرتے تھے نا تو ہمارے سامنے بھی حلالہ کی باتیں ہوتی تھی تو ہم بھی سوچتے تھے کہ یار سچ میں اسلام میں ایسا ہوتا ہے, ایسا ہے اسلام. لیکن ہمیں تو پتہ لگ گیا ابھی نان مسلمس کو باقی جتنے بھی ہمارے جیسے ہندو بھائی ہیں یا سکھ بھائی ہیں ان کو کون سمجھائے گا. پھر بھائی آپ لوگوں کو ہی اگزامپل پیش کرنی پڑے گی. تو حلالہ غلط نہیں ہے, حلالہ کرنے والے غلط ہیں, کچھ لوگ ہاں, سارے نہیں, برابر نہیں ہے, کچھ لوگ غلط استعمال کر رہے ہیں اس چیز کا. بالکل صحیح بات ہے. تو گائز یہ چیزوں خود ہی ان کے اوپر وچار کرنا پڑے گا اور ان کو ریکٹیفائی کرنے پڑے گا. تو گائز اسی گڈ نوٹ کے ساتھ ہم ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک آپ لوگ بھی اپنی فیملی کا خیال رکھیے, اپنے بچوں کا خیال رکھیے, اچھا کھائیے, اچھا پائیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے سائننگ آف.